सेम टाइम ये भी बताया जा रहा है कि जुमेरात से बारिशों का एक ऐसा सिस्टम मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में दाखिल होगा जो कि असरअंदाज होगा, जिससे बेतहाशा बारिश भी हो सकती है। बहुत से मकामात पर अब फ्लडिंग का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। सो वी जस्ट होप एंड प्रे कि एवरीबडी स्टे सेफ, क्योंकि जो पिछले साल वाला सैलाब का हाल और सैलाब की वजह से जो तबाहकारियाँ हुई थी वो हम सब के जहनों में अभी तक नक्श हैं और लिटरली उससे अभी हम रिकवर नहीं कर पाए हैं और शायद अभी मज़ीद कई साल लगें। सो इस मरतबा अल्लाह करे कि वो सैलाबी सूरत हाल ना हो और जो पिछले साल नुकसान हुआ था अमलाक का, जानों का, फसलों का, वो ना हो। यू नो वी वेट फॉर बारिश और ऑब्वियसली एक मौसम का एक ब्रेक आपको मिल जाती है एंड एवरीथिंग, लेकिन अब उससे भी इतना डर लगता है कि वो उसके कहने से पहले इतनी दुआएं पढ़नी पड़ती हैं कि या अल्लाह प्लीज़ इस बार जो बारिश हो वो कुछ मैनेजेबल हो। वैसे आपको बता दें कि कराची, चूँकि आपको पता है ये सिर्फ अगर हम कराची शहर की बात करें तो 1-2-3 सालों से डूब रहा है जब बारिशें होती हैं, तो इस बार बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। हम कह रहे हैं कि काम हो रहा है, ड्रेनेज सिस्टम्स बन रहे हैं। अब ऑब्वियसली टाइम विल टेल कि हाउ इफेक्टिव दे आर, बट काम तो हो रहा है। बट मुझे लग रहा है कि इस मरतबा इंशाल्लाह होपफुली पिछले सालों से बेहतर होगा मामला पानी के निकास के हवाले से। आपको पता ही है कल से आपने खबरों में सुन लिया होगा मंकी पॉक्स, मंकी पॉक्स, एमपॉक्स कह लें, एमपॉक्स भी उसको आजकल कह रहे हैं। तो कोई और एमके समथिंग वो एक डिजाइनर पे चले गए, लेकिन एमपॉक्स भी आप कह सकते हैं या फिर मंकी पॉक्स भी कह सकते हैं। हाँ, अच्छा हम जो है थोड़ा सा मुस्कुरा इसलिए रहे ताकि आपको बहुत ज़्यादा टेंशन ना हो, लेकिन टेंशन की थोड़ी सी बात है। अब इसमें हम सबको लर्न करना है एंड वी लर्न टुगेदर कि किस तरह से एहतियात की जा सकती है। कोरोना वाले मामले में तो आपको पता है ना, मास्क पहन लें, हाथ वगैरह को साफ रखें, सोशल गैदरिंग से इज्तनाब करें। अब इसमें क्या हमें वही SOPs बरूए कार लाने हैं या फिर कुछ और करना पड़ेगा अपने आप को इस बीमारी से महफूज रखने के लिए? अभी हम जिस केस की बात कर रहे हैं ना अब्दुल्ला, बाय द वे वो दूसरा केस है जो सामने आया है। अच्छा, और इन दो केसेस के सामने आने के बाद बाय द वे महकमा सेहत सिंध ने इस्लामाबाद में मंकी पॉक्स के जो केसेस हैं, इट विल टेक अ फ्यू डेज आई गेस, ठीक है। 2 केसेस अल्लाह ना ही करे वैसे हमें दोबारा कभी ये मामला डिस्कस करना पड़े, ठीक है। अस्पतालों में मखसूस आइसोलेशन वार्ड्स बनाने की हिदायत कर दी है, अस्पतालों को अलर्ट भी कर दिया है, अस्पतालों को भी अलर्ट कर दिया है, एयरपोर्ट्स को भी एक्चुअली बता दिया गया है। तो कहने का मतलब है कि एक खौफ है कि ये चीज़ ज़्यादा बढ़ ना जाए, बट फिलहाल जो बताया जा रहा है 2 ही केसेस हैं। सऊदी अरेबिया से आया, बिल्कुल जी, पहले एक केस आया सऊदी अरेबिया से, समबडी ट्रैवल्ड और उसको मंकी पॉक्स था, और फिर पता चला उसके साथ जो बैठा हुआ था ना पैसेंजर जहाज़ में, उसके अंदर भी डिटेक्ट हो गया है। इनमें से एक तो पेम्स में ज़ेरे इलाज है, दूसरा अपने घर में ही आइसोलेशन किए हुए है। वैसे जो तस्वीर है ना, बड़ा ही मतलब ये तो एक्सट्रीम लेवल एक बता रहे हैं ना। अब इसके एहतियाती तदबीर वगैरह क्या है ये तो पूछना पड़ेगा, बिकॉज ऑनेस्टली इवन आई रेड अपॉन इट a little bit to see कि exactly ये क्या चीज़ है और किस तरह एक दूसरे को लग सकती है। बट इस वक्त हमें मदद कौन करेगा? डॉक्टर फैसल महमूद हमारे साथ मौजूद हैं, मौलिज हैं मुताद्दी अमराज के, इन्फेक्शस डिजीज़ के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल। डॉक्टर फैसल, एमपॉक्स या फिर मंकी पॉक्स जिसे अब कहा जा रहा है, पाकिस्तान में इसके 2 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। लंदन में पिछले साल ये सामने आया था, रिपोर्ट हुआ था। अब ट्रैवल हिस्ट्री भी ज़ाहिर है देखी जा रही है, दीगर पैसेंजर्स की भी। कितनी तशवीशनाक बात है हमारे हेल्थ सिस्टम्स को लेकर हमारे लिए ये। जी बिल्कुल। सो एमपॉक्स के 2 या 3 केसेस की शिनाख्त हुई है और ये सारे केसेस जो हैं ये सऊदी अरेबिया से पाकिस्तान आए हैं। अब तशवीशनाक बात इतनी नहीं है, इसमें 2-3 अच्छी बातें। एक तो ये कि ये मरीज़ जो हैं ये नॉर्मल अपने केयर के लिए आए थे, और उसी में इनकी तशख़ीस हुई थी कि ये प्रॉब्ली एमपॉक्स है, यानी कि डॉक्टरों ने बहुत जल्दी ही पकड़ लिया था कि ये कौन सी बीमारी है। दूसरी चीज़ ये कि ये बीमारी बहुत तेज़ी से एक दूसरे को नहीं फैलती है, और अभी तक कोई ऐसे केसेस नहीं है सामने आए जो पाकिस्तान में ही फैल के पाकिस्तान में ही लगे हैं। जी ऑलराइट, सो चलिए होपफुली जिस तरह आप कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा तशवीश की बात नहीं है, ये ऐसा ही रहे मामला। स्क्रीनिंग की हम पहले बात कर रहे थे ना कि किस तरह पता चल सकता है कि
ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا اور کیا آپ کے اندر سمٹمز ہونے چاہیے ڈاکٹر صاحب تو یہ ضرور بتا دیں کیونکہ ابھی بھی جو کیسز ہیں وہ سعودی عرب سے 2 جو کیسز آئے ہوئے ہیں تو رمضان میں ہم نے دیکھے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ عمرے کے لیے جاتے ہیں ٹریول بیک اینڈ فورتھ کر رہے ہوتے ہیں تو اگر اسکریننگ بھی دیکھی جائے تو واٹ از دا اسکریننگ پروسیس ایگزیکٹلی واٹ آر وی لوکنگ فار؟ جی بالکل ہر سال سعودی عربیہ سے کئی لوگ پاکستان آتے ہیں عمرہ یا حج کا سیزن شروع ہونے والا ہے حج کے بعد مگر یاد رکھیں گے کہ کووڈ کے برعکس ایم پاکس اتنی تیزی سے نہیں پھیلتا اس کے پھیلاؤ کے لیے عموماً کلوز کانٹیکٹ یعنی کہ جلد کو جلد سے ٹچ ہونا ضروری ہوتا ہے خاص طور پر اگر دانے ہوں ہوا سے بھی پھیل سکتا ہے مگر وہ اتنی رفتار سے نہیں پھیلتا جتنا کووڈ ہے تو یہ لگتا نہیں ہے کہ یہ عمرہ یا ان سب چیزوں سے یہ یہاں پہ اس کے زیادہ کیسز آئیں گے. اور رائٹ ڈاکٹر صاحب لاسٹلی یہ بتا دیجیے گا کہ پریکاشنری میجرز کیا ہوں گے کووڈ کے تو آپ کو پتہ ہی ہے ہمیں ازبر ہو گئے تھے یاد تھا اس میں معلوماتی مہمات بھی چلی تھیں سب کچھ لوگوں کو بتایا گیا تھا اس میں کیا حفاظتی تدابیر ہیں جو لوگوں کو بیسک چیزیں ہیں پتہ ہونی چاہیے پلیز گائیڈ کر دیں. تو اس کے احتیاطی تدابیر کے اندر 3-4 چیزیں ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کو بیماری ہے اور اس کے اندر دانے نکلتے ہیں جس کے اندر شروع میں دانے ہوتے ہیں پھر وہ پانی نما دانے ہو جاتے ہیں بالکل چکن پاکس جیسے ہوتے ہیں کچھ لوگوں کو اس سے پہلے بخار آتا ہے گرٹیاں نکل سکتی ہیں اس سے پہلے اگر آپ کو شبہ ہو کہ آپ کو یہ بیماری ہے تو پھر آپ ماسک کا استعمال ضرور کریں اور دانوں کو کور رکھیں اگر ہو سکے. دوسری چیز یہ کہ اس کے پھیلاؤ کے بچاؤ کے لیے اس کی بر وقت تشخیص کرنا ضروری ہے جس کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹروں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کیا کیا علامات ہوتے ہیں. اس کی ویکسین بھی موجود ہے البتہ ویکسین پاکستان میں موجود نہیں ہے. دنیا بھر میں ویکسین لگ رہی ہے مگر صرف ان لوگوں کے اندر جس کے اندر اس بیماری کا رسک زیادہ ہو یا پھر ایسے لوگ جن کے اندر شدید بیماری ہونے کے چانس زیادہ ہے. تو ویکسین عموماً سب کو نہیں لگتی ہے کووڈ جیسے نہیں ہے. یہ سمپل احتیاطی تدابیر ہیں اس سے بیماری آرام سے ہم پھیلنے سے روک سکتے ہیں. ماسک وغیرہ کا اس پہ بھی استعمال کرنا پڑے گا. علامات بھی ڈاکٹر فیصل آپ نے بتا دی بہت شکریہ. ڈاکٹر فیصل محمود ہمارے ساتھ موجود تھے. اسلام آباد میں منکی پاکس کے 2 کیسز سامنے آئے ہیں جن میں سے ایک تو اسپتال میں زیر علاج ہیں دوسرے کو ان کے گھر میں ہی رکھا گیا ہے وہاں پہ وہ اپنا آئسولیشن پیریڈ مکمل کر رہے ہیں. ضرور فیل ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے کہ اگر 1-2 کیسز آ گئے ہیں ملک میں اور سلپ کر گئے ہیں تھرو دا ایئرپورٹس اور اسکریننگ کا اب کتنی اسکریننگ کر لیں گے تو آپ خود ہی سوچتے ہیں کہ کون رکے گا کون نہیں. پریکاشنز ہم نے خود نے لینی ہے. وی کی ناٹ ویٹ دس ٹائم فار اینی بڈی ایلس ٹو ڈو اٹ فار اس. ہم نے ایک دفعہ سیکھ لیا ہے کس طرح کرنا ہے. اور عبداللہ آپ اور میں بیٹھے یہاں ہمیشہ یہی کہتے رہتے ہیں کہ ماسک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. سو وی اسپوک اباؤٹ کووڈ ناؤ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اندر تھنگ وچ از منکی پاکس. اللہ نہ کرے کل کو اور کیا چیزیں آتی ہیں تو ماسک کو تو آپ میرا خیال ہے کہ اپنا ایک ہوا سے ویسے اس کا کم پھیلاؤ ہوتا ہے. یہ فزیکل کانٹیکٹ سے جب آپ کسی متاثرہ مریض کے ساتھ ٹچ ہوتے ہیں اس سے ذرا زیادہ اس کا پھیلاؤ ہے لیکن ماسک تو ان اینی کیس آپ کو استعمال کرنا چاہیے. بہت زیادہ پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے بس احتیاط کریں. اور پرٹیکولرلی ہمارے وہ دوست ہمارے وہ بہن بھائی بزرگ بچے جو سعودی عرب سے آئے ہیں عمرے کی سعادت حاصل کر کے آپ کو پتہ ہے رمضان میں ہزاروں لاکھوں لوگ جاتے ہیں یا پھر ادروائز ابھی حالیہ دنوں میں یا حالیہ ہفتوں میں سعودی عربیہ سے ان کی واپسی ہوئی ہے. پلیز اپنے آپ پر نظر رکھیے. خدا نخواستہ اگر کسی بھی قسم کی ایسی علامت آپ کو محسوس ہو جس سے آپ کو شبہ ہے کہ آپ میں یہ بیماری ہو سکتی ہے تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اپنے آپ کو اپنے گھر والوں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں سے بالکل الگ کر لیں. آئی ایم شیور اتنی سمجھدار تو سب ہو ہی گئے ہوں گے. اچھا چلیں اب ہم نے آپ کو سوٹیبلی خوفزدہ کر دیا لیکن یہ مقصد یہ نہیں تھا.